अस्सलाम वालेकुम जी। फ़याज़ रामे आप लोगों से मुखातिब है और उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल यूट्यूब चैनल फ़याज़ रामे ऑफ़िशियल, और बात करेंगे सीमा हैदर केस के हवाले से। बहुत ही अहम अपडेट और एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है इस केस में, जिस हवाले से मैं आप लोगों को अपडेट करने जा रहा हूँ। आज की अहम अपडेट ये है कि मुख्तलिफ़ ज़राए से हमें ये पता चला है कि ATS ने अपनी रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल कर ली है। जी हाँ, ATS ने अपनी रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल कर ली है और बड़ी ही कम्प्रीहेंसिव ये रिपोर्ट है। इसमें तमाम तर चीज़ें जो हैं वो कवर की गई हैं, तमाम एस्पेक्ट्स को जो है वो कवर किया गया है। और सुनने में ये आ रहा है, अभी ऑथेंटिक तो तभी होगा जब ATS अपनी रिपोर्ट जो है वो ऑफिशियली तौर पर पब्लिश करेगी, लेकिन बैकडोर सोर्सेज से मुख्तलिफ ज़राए से हमें इतलात मिल रही हैं कि सीमा हैदर की वापसी का टिकट जो है वो कट गया और ATS ने सीमा हैदर की नेपाल से भारत आने वाले जो बड़े सबूत थे, इल्लीगल एंट्री के हवाले से, ट्रेसपास के हवाले से, बहुत बड़े सबूत जो हैं वो ATS के हाथ लग गए। और आपको मालूम है कि ATS इससे पहले ही भारतीय गवर्नमेंट 2 अफसरान को सस्पेंड कर चुकी है जो वहाँ पे सिक्योरिटी पे मामूर थे। और हम तो डे वन से यही कहते आ रहे हैं कि ये खातून जो है किसी सूरत भी इसको नागरिकता या शहरियत या सिटीज़नशिप नहीं मिलेगी, क्योंकि हमारे साथ दीगर जो पैनलिस्ट हैं, भारत से एडवोकेट और दीगर लोग भी हमें असिस्ट करते रहते हैं, और मैं ख़ुद भी एक एडवोकेट हूँ और लॉजिकली भी और लीगली भी ये बात समझ में नहीं आती, क्योंकि उनके वकील तो कहते रहते हैं कि अदनान शमी को मिली, अक्षय कुमार को मिली, दीपिका पादुकोण को मिली और बहुत सारे लोगों को मिली, पाकिस्तान से मिली, बांग्लादेश से मिली, लेकिन प्रैक्टिकली चीज़ें मुख्तलिफ हैं। हर शख्स की कोशिश होती है, ठीक है, उनका एक मौक़िफ़ है, लेकिन प्रैक्टिकली चीज़ें मुख्तलिफ हैं। अदालतें जो हैं वो कानून की बाउंड होती हैं और कानून के मुताबिक चलती हैं। ATS ने अपनी रिपोर्ट में, जैसे एक वो कह रहे थे ना, अहमद जानी फ़िल्म बना रहे थे कराची टू नोएडा, तो अब कराची टू नोएडा ही एक रिपोर्ट जारी कर दी है, करने वाली है ATS, जिसमें उन्होंने कराची टू नोएडा की तमाम एस्पेक्ट्स को पे रोशनी डाली है और उनको एग्जामिन किया है, इन्वेस्टिगेट किया है। और बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि सीमा हैदर के बैकडोर, हमारे जो सोर्स हैं, सीमा हैदर और सचिन भी साथ साथ मुलव्वस हो गया क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में, और दोनों इसकी फैमिली भी, सीमा हैदर की फैमिली भी और सचिन की फैमिली भी, कि जिन्होंने ये नहीं मालूम किया, जिनको सब कुछ पता था, और उन सब ने मिलकर एक इल्लीगल ट्रेसपासर को पनाह दी, एक इमिग्रेंट्स को पनाह दी, अपने मुल्क के साथ गद्दारी की। और इसमें नाम चेंज करने तक भी, ये जो बच्चों के नाम चेंज हुए, ये जो इल्लीगल इंसानी स्मगलिंग हुई है, बच्चों की ह्यूमन ट्रैफिकिंग हुई है, बाद में उनका मज़हब तब्दील किया गया, नाम तब्दील किए गए, इन तमाम पहलुओं को, इन तमाम एस्पेक्ट्स को ATS ने देखा है। फिर उसने उसका भारत में किन लोगों के साथ राब्ते थे, वो लोग कौन थे, सचिन ही क्यों, और ये सचिन को कब तक का यूज़ करने वाली थी, इसका नेक्स्ट एजेंडा क्या है, इन तमाम पहलुओं के ऊपर ATS ने देखा है। और इसमें सामने ये भी आ रहा है कि कोई बहुत बड़ी शख्सियत भी पीछे से बेनकाब हो गई है जो इसको बैकडोर सपोर्ट कर रही थी, जिसकी बुनियाद पर AP सिंह और ये उछल रहे थे। तो ये भी इनके अब जो है दिन गिने जा चुके हैं। तो अब इसका वापसी का टिकट कट चुका है, नोएडा टू कराची का। कराची टू नोएडा तो आपने बहुत सुना है, अब नोएडा टू कराची का। और दूसरी सूरत यह है कि इसकी जेल, भारत में भी जेल इसका वेट कर रही है और पाकिस्तान में भी। बहरहाल, बच्चों की कस्टडी के हवाले से बहुत सारे लोगों का सवाल था। मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इस हवाले से मैंने पहले भी बात की कि हमारी बैकडोर कम्युनिकेशन चल रही है, और अब रोशन अजीम साहब ख़ुद इस मामले में पर्सनली, सीमा कशोवा साहब हैं और दीगर एडवोकेट्स हैं जिनको वो कर रहे हैं, पूनम है हमें हेल्प कर रही हैं, और भारत से भी कुछ लोग हमें हेल्प कर रहे हैं। तो ये 1 अक्टूबर को इस हवाले से तो इनको सरप्राइज़ मिलना ही मिलना है। हो सकता है
اس سے پہلے یہ سرپرائز ملے۔ اور اب میں اے پی سنگھ صاحب کو یہ کہوں گا کہ ان کو چاہیے کہ پلین کو چھوڑیں، انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ واپس جائے گی تو وہ کوئی طیارہ بک کروا کے دیں گے، طیارہ چھوڑیں، ٹرین کا بندوبست کر لیں، کیونکہ طیارے پہ ڈپلومیٹس عزت دار لوگ جاتے ہیں۔ اس کے لیے میرا خیال ہے کہ ٹرین بھی نہیں ملے گی اس کو، اور اس کو پیدل ہی پھینکیں گے باہر۔ تو اے ٹی ایس نے کلیئر کر دیا ہے اپنی تمام تر رپورٹ میں، اور انہوں نے 3 سے 4 طرح کے فینس لگائے ہیں، انسانی اسمگلنگ کا، بچوں کا نام تبدیل کرنے کا، اور یہ ساری چیزیں، اور کرمنل کانسپریسی کا، اور اس کی سزائیں بھی بڑی سخت ہیں، اور اس کے جو بیٹر ہیں ان کو بھی ڈھونڈ لیا ہے۔ تو یہ تو ایک اہم اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے آج کے دن میں یہ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اہم چیز ہے، وہ یہ ہے کہ اے ٹی ایس اپنی رپورٹ میں کچھ اس طرح کی چیزیں بھی لکھنے جا رہی ہے کہ یہ کوئی بہت ٹرین قسم کی خاتون ہے، اس نے ایٹ اے ٹائم پورے بھارت کو بیوقوف بنایا، پاکستان کو بیوقوف بنایا، پاکستان کے لوگوں کو بیوقوف بنایا، بارڈر پہ موجود سیکیورٹی کو بیوقوف بنایا، ٹھیک ہے۔ پھر جو اس نے شادی کے فوٹوگراف دکھائے، آپ دیکھیں وہاں پہ انہوں نے کیسی 2 نمبری کی۔ وہاں پہ انہوں نے کیا کیا کہ شادی کے جو فوٹوگراف تھے، کہا کہ بچے اس وقت ساتھ نہیں تھے، حالانکہ فوٹوگراف میں بچے نظر آ رہے ہیں، اور کہا کہ پشوپتی ناتھ مندر میں وہ شادی کی گئی ہے، جبکہ وہ تو کسی پرانے سے گاؤں میں لگ رہا ہے کہ وہ تصویریں اس وقت کی ہیں۔ اور ایک اور بڑی اہم چیز جو اے ٹی ایس نے بھی دیکھی ہے کہ سیما حیدر کی 1000 کے قریب یا کافی زیادہ ویڈیوز ڈانس کی پڑی ہوئی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن شادی کی کوئی ویڈیو نہیں ہے۔ شادی کی ویڈیو کیوں نہیں ہے؟ اس کا بھی پس منظر انہوں نے دیکھا ہے، جو 700 میسیجز اس نے ڈیلیٹ کیے ہیں اس چیز کو بھی دیکھا ہے، زیڈ سے کس کا نام بنتا تھا اس کو بھی دیکھ لیا ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو جو 5 واٹس ایپ ڈیلیٹ کیے ہیں، 5 آئی ڈیز ڈیلیٹ کیے ہیں، اس کو بھی انہوں نے دیکھا ہے۔ تو یہ کافی سیریس قسم کے کرمنل چارجز جو ہیں وہ اس کے اگینسٹ ارائز ہو چکے ہیں، اور اس کا ٹائم جو ہے وہ پورا ہو چکا ہے۔ اور اب یہ بالی ووڈ کی اداکار تو نہیں بنے گی، یہ اب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر وہ کرمنل سٹوری لکھی جا سکتی ہے، اور اس میں انہوں نے مختلف کیسز کا بھی ریفرنس دیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس رپورٹ کے بعد چھکے چھوٹنے والے ہیں، اور ان کا ہر جھوٹ جو ہے وہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں جب یہ رپورٹ آئے تو اے پی سنگھ صاحب اس کی وکالت سے بھی انکار کر دیں، جس طرح سے وہ مثلیش پارٹی سے پیچھے ہٹیں، اور ہو سکتا ہے یہاں سے بھی وہ پیچھے ہٹ جائیں، کیونکہ ان کا مقصد صرف پاپولیرٹی لینا تھا۔ بہرحال ہم جب تک یہ خاتون کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی، غلام حیدر کے بچے سے نہیں ملتے، ہم اپنا کام جاری رکھیں گے اور کوشش کرتے رہیں گے۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کا ایک لائیو بڑا اہم ہے، کچھ چیزیں میں وہاں سے آپ لوگوں کو شیئر کروں گا، اللہ ٹی وی کی کلیبریشن کے ساتھ اور دیگر دوستوں کی کلیبریشن کے ساتھ، ڈاکٹر شجاعت کے ساتھ ایک بڑا بہترین لائیو سیشن کنڈکٹ کروں گا، ضرور دیکھیے گا۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔